अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त चाइना के अंदर हर तरफ क़यामत का मंजर है। चाइना के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पाँच पाँच मंजिला बिल्डिंगें सैलाब के अंदर डूब चुकी हैं। यहां आने वाली बारिशों और डैम के टूटने की वजह से इतनी तबाही हुई है कि जिसको बयान करना नामुमकिन है। 50 से ज्यादा लोग जान बहक हो चुके हैं और बेशुमार लोग लापता हैं। चाइना की हुकूमत ने कितने लाख लोगों को बाहिफाजत निकाल लिया है, ये सैलाब कब तक रहेगा और किन किन इलाकों में ये सैलाब मौजूद है। इसके अलावा चाइना की सकाफत, यहाँ के लोगों का रहन सहन, मशहूर खाने, ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, चीन में इस वक्त जुलाई 2026 में शदीद किस्म की मौसमियाती तब्दीलियां चल रही हैं, जहां एक तरफ टाइफून मेसाक और टाइफून बावी, जो इस साल का सबसे बड़ा तूफान है, ने आफत मचाई हुई है, तो दूसरी तरफ तारीखी बारिशों ने सैलाब की सूरत पैदा की हुई है। चाइना के गुआंगशी, जो कि जनूबी चीन में मौजूद ये इलाका है, इस वक्त सबसे ज्यादा मुतासिर है। खास तौर पर हैंगजू और लियुलान गांव ये बारिशों और डैम के टूटने की वजह से हर तरफ से डूबे पड़े हैं। चाइना के सूबाई दारुल हुकूमत शिनयांग में भी पानी सड़कों पर आ चुका है और यहाँ के साहिली इलाकों में शदीद बारिशें और सैलाब आया हुआ है। और अगर हम हुबई के इलाके में जाएं तो वहाँ तूफान और गर्म सर्द हवाओं के टकराने की वजह से खतरनाक टोरेंडोज यानी बॉन्डल्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से बेशुमार लोग जान बहक भी हुए और बहुत सारा नुकसान भी हुआ। अगर हम यहाँ के जानी नुकसान की तरफ देखें तो एक रिपोर्ट के मुताबिक 50 से ज्यादा लोग अब तक जान बहक हो चुके हैं और दर्जनों लोग लापता हैं। इनमें सबसे ज्यादा अमवात 26 हलाकतें गुआंगशी के लियोलान रिजर्वायर्स डैम टूटने की वजह से हुआ है, जब अचानक सैलाब का रेला आबादी में दाखिल हुआ। इसके अलावा हुबई में टोरेंडल्स की वजह से 11 लोग जहां बहक हुए और 330 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं। अगर हम माली नुकसान को देखें तो हजारों घर तबाह या मुतासिर हो चुके हैं। बहुत से इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल और जमीनी रास्ते टूट फूट चुके हैं। आपने सोशल मीडिया पर सांपों का बहुत बड़ा टोला चाइना में सैलाब के अंदर डूबता हुआ देखा होगा। जी हाँ, गुआंगशी में सैलाब की वजह से सांपों के फार्म डूब गए, जिसकी वजह से सैकड़ों खतरनाक सांप, जिनमें कोबरा भी शामिल है, रिहायशी इलाकों में निकल आए हैं, जो आम लोगों के लिए एक नया खतरा बन चुके हैं। लोग इंतहा के परेशान हैं, लेकिन मौजूदा वक्त में गुआंगशी के कुछ इलाकों में पानी आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा है, लेकिन सड़कों और घरों में कीचड़ की इंतहा हो चुकी है। ताहम शुमाल मशरिकी इलाकों जैसे लियांग में अभी भी बारिशें जारी हैं और ट्रांसपोर्ट का निजाम मुअत्तल है। चाइना की हुकूमत ने इस सूरत हाल को देखकर 2,60,000 लोग लियांग से महफूज मकामात पर मुंतकिल किए हैं, जबकि गुआंगशी से 1,30,000 लोगों को निकाला गया है। मुतासरा इलाकों में लोगों तक खाने पीने का सामान और पानी पहुंचाया जा रहा है। इस काम के लिए 5700 से ज्यादा कश्तियों और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। इन इलाकों की मरकजी हुकूमत ने मुतासरा सूबों के लिए और लैंड स्लाइडिंग और सैलाब के लिए करोड़ों युआन की हंगामी फंडिंग भी जारी की है। स्कूलों और कम्युनिटी सेंटर्स को आर्जी तौर पर पनाह गाहों में तब्दील कर दिया गया है, जहां लोगों के लिए एसी, खाना, बिस्तर और तिब्बी टीमों का इंतजाम भी किया गया है। चाइना बेशक इस वक्त दुनिया का मजबूत तरीन मुल्क है, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात की तरफ से कोई आफत आती है तो उसके आगे सब कुछ ढेर है। चाइना दुनिया के मशरिक में मौजूद एक ऐसा मुल्क है जिसने तारीख को ही बदल कर रख दिया। यहाँ पर आप हजारों साल पुरानी तहजीब को भी देखेंगे और दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को भी देखेंगे। यहाँ आसमान को छूती हुई बुलंदो बाला बिल्डिंग्स भी देखेंगे। चाइना का कुल रकबा 9.6 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है, यानी कि 96 लाख मुरब्बा किलोमीटर। ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा मुल्क है। और अगर हम इसकी आबादी की बात करें तो यहाँ 1.4 अरब यानी 140 करोड़ से ज्यादा लोग आबाद हैं। ये दुनिया का दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। नंबर 1 पर इंडिया आता है। चाइना का दारुल हुकूमत बीजिंग सिटी है, जो अपने तारीखी महल्लात, जदीद तरीन दफातर, आसमान को छूती बिल्डिंग्स और सियासी अहमियत की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर और मारूफ है। बीजिंग एक इंतहाई खूबसूरत शहर है, जहाँ पर दुनिया का हर सयाह जाना चाहता है। इस शहर के अंदर आपको दुनिया के बहुत बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स देखने को मिलेंगे, वीआईपी और खुले खुले रोड्स, बस ट्रांसपोर्ट, प्राइवेट टैक्सी,
میٹرو، ٹرام، ٹرین، یہ سب کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ بیجنگ کو اگر اپنے آپ کے اندر ایک دنیا کہا جائے تو بالکل بھی غلط نہ ہوگا۔ اس شہر کے اندر آپ کو ہر بلڈنگ کے نیچے ٹاپ فلور پر ریسٹورنٹس، ریزورٹس، شاپنگ مالز دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں سوئمنگ پولز، پارٹیز کا عروج چلتا ہے، بے شمار ڈانس کلبز، شراب خانے، مساج سینٹر، یہاں ان سب چیزوں کی بھرمار ہے اور حکومت کی طرف سے بھی ان سب چیزوں پر کوئی پابندی نہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک بھی چائنا کے اندر موجود ہے۔ یہ مزار مبارک گوانگزو شہر میں موجود ہے، جسے یہاں کے لوگ حضرت سعد بن ابی وقاص کے مزار کے نام سے ہی جانتے ہیں۔ یہ چائنا کے قدیم ترین اسلامی مقامات میں سے ایک ہے۔ آپ کے مزار مبارک کے ساتھ ابی وقاص مسجد بنا دی گئی ہے جو کہ انتہائی مشہور و معروف ہے۔ یہاں دو ایسے صحابہ اکرام کے مزارات بھی موجود ہیں جنہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام کی تبلیغ کے لیے چین بھیجا گیا تھا۔ انہیں مقامی لوگ کرام الکرام کے نام سے جانتے ہیں۔ یہاں پر بہت سارے مسلمان اولیاء کرام کے مزارات بھی موجود ہیں، جن میں سب سے زیادہ آفاق خواجہ کا مزار کافی مشہور و معروف ہے۔ اگر آپ نے پاکستان سے چائنا جانا ہو تو آپ کو بآسانی ویزا مل جائے گا۔ آپ کی ٹورسٹ ہسٹری ہونی چاہیے اور آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ بالکل ٹھیک ہونا چاہیے۔ اگر آپ بذریعہ بس جانا چاہتے ہیں تو آپ گلگت بلتستان سے ہوتے ہوئے شاہراہ قراقرم کے ذریعے دنیا کی سب سے اونچی بارڈر کراسنگ خنجراب پاس پار کر کے چین کے صوبے سنکیانگ کے شہر تاشقرغان اور کاشغر میں داخل ہو سکتے ہیں۔ یہ سفر سحر انگیز نظاروں سے بھرپور ہوتا ہے، اور اگر آپ نے بذریعہ ہوائی جہاز جانا ہو تو اسلام آباد، لاہور اور کراچی سے بیجنگ، ارومچی، گوانگزو اور شنگھائی کے لیے براہ راست اور کنیکٹنگ فلائٹس بھی چلتی ہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ چائنا کے لوگ شوق سے کیا کھاتے ہیں؟ چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ لوگ پیکنگ ڈک، جو یہاں کی سب سے مشہور ڈش ہے، جس میں بطخ کے گوشت کو خاص مسالوں کے ساتھ کرسپی کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈمپلنگز، آٹے کے پیڑے میں گوشت یا سبزی کی فلنگ کر کے ابالا یا فرائی کیا جاتا ہے۔ ہاٹ پاٹ، ایک کھولتے ہوئے سوپ کے برتن میں مختلف سبزیاں اور گوشت موقع پر ہی ابال کر کھایا جاتا ہے۔ گونگ پاؤ چکن مونگ پھلی اور مرچوں کا ایک زبردست تیکھا امتزاج بنا کر شوق سے کھایا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں یہ لوگ شوق سے کھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لوگ سی فوڈ، نوڈلز، چاؤمینز، مائکرونی، یہ سب کچھ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ چائنا اس وقت دنیا کا جدید ترین ملک ہے، جہاں پر ٹیکنالوجی آپ کو چپے چپے پر دیکھنے کو ملے گی۔ یہاں پر روبوٹس کام کرتے ہیں اور انسان آرام کرتے ہیں۔ یہاں کے انفراسٹرکچرز کو دیکھ کر دنیا کے بڑے بڑے سائنسدان رشک کرتے ہیں کہ چائنا اتنی ترقی کر چکا ہے۔ یاد رہے کہ چائنا کے پاس دنیا کے بڑے بڑے ورلڈ ریکارڈز بھی موجود ہیں۔ چائنا میں دنیا کے 10 سب سے بڑے پلوں میں سے 7 پل بھی موجود ہیں، جو سمندر میں اور خشکی پر بھی بنائے گئے ہیں۔ یہاں دنیا کا سب سے اونچا برج بھی موجود ہے، جو 2 پہاڑیوں کو آپس میں ملاتا ہے، اور غیر ملکی اور ملکی سیاح اسے دیکھنے کے لیے ضرور جاتے ہیں۔ چائنا کے اندر نانجنگ روڈ، شنگھائی کے اندر سلک اسٹریٹ مارکیٹ، یو گارڈن بازار، یہ سب وہ بازار ہیں جو کہ انتہائی مشہور و معروف ہیں۔ یہاں سے روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں روپوں کے لوگ چیزیں خریدتے ہیں۔ ملکی اور غیر ملکی لوگ سب لوگ یہاں سے شاپنگ کرتے ہیں۔ یہاں بہت بڑے بڑے شاپنگ مالز بھی موجود ہیں۔ چائنا کے شہر شنگھائی میں موجود شنگھائی ٹاور چین کی سب سے اونچی اور دنیا کی دوسری سب سے اونچی عمارت ہے، جو کہ 632 میٹر اونچی ہے۔ اور اگر ہم برڈ نیسٹ دیکھیں، یعنی کہ پرندوں کا گھونسلہ، بیجنگ کے اندر مشہور اولمپک اسٹیڈیم جو اپنے منفرد ڈیزائن کی وجہ سے انتہائی مشہور و معروف ہے، جسے کہ پرندوں کا گھونسلہ کہا جاتا ہے۔ دنیا میں موجود حیرت انگیز چیزوں میں سے ٹیراکوٹا آرمی نمبر 1 پر شاید آتی ہے۔ یہ مٹی کے بنے ہوئے ہزاروں سپاہیوں کے مجسمے ہیں جو چین کے پہلے شہنشاہ کے مقبرے کی حفاظت کے لیے دفن کیے گئے تھے۔ یہ ایک کھدائی کے دوران اچانک زمین سے نکلے اور پھر اس جگہ سے کام کو بند کر دیا گیا، اور پھر اس جگہ کی آہستہ آہستہ کھدائی کی گئی تو یہ ایک بہت بڑی آرمی زمین سے ابھری، جسے دیکھ کر دنیا بھی حیران رہ گئی۔ یہ ٹیراکوٹا آرمی پتھر کی بنی ہوئی ہے، لیکن ان تمام لوگوں کے چہرے مختلف ہیں۔ چائنا کا سفر ہو اور دیوار چین کا ذکر نہ کیا جائے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ دیوار چین دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے۔ یہ دیوار ہزاروں کلومیٹر لمبی ہے، جسے قدیم وقتوں میں
दुश्मन के हमलों की वजह से बनाया गया था ताकि दुश्मन के हमलों से बचा जा सके। इस दीवार को खूनी दीवार भी कहा जाता है क्योंकि तारीख के औराक में लिखा गया है कि जो भी इस दीवार को बनाते हुए मर जाता था उसे इसी दीवार के अंदर ही चुनवा दिया जाता था। तो नाजरीन, ये थी आज की हमारी चाइना के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज नासिर, खुदा हाफिज।